بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی عظم البلا و بارح الخفا وانکشف الغطا وانکتر الرجا وزاکت الارض ومنعت السماء وانت المستعان الیک المشتکا وعلیک المعول فی الشدۃ والرخاء اللہم صلی علی محمد وآل محمد اولی الامر الذین فرضت علینا طاعتهم وعرفتنا بذلک منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قریبا کلمح البصر یا هو اقرب یا محمد یا علی یا علی یا محمد اکفیان فإنکما کافیان وانصران فإنکما ناصران یا مولانا یا صاحب العصر والزمان الغوث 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 ادرکنا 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 الساعات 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 علی جل علی جل علی جل برحمتک یا ارحم الراحمین بحق محمد وآلہ الطاہرین ممکنہ حد تک بلند صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الذي كان موجودا قبل حدوث الاشیاء ويبقى بعد فناء الاشیاء والصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين أبي القاسم محمد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على آله الطيبين الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتقبین المہدیین المظلومین المعصومین الذین اذہب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا ولعنۃ اللہ علی آبائہم ومنکر فضائلہم من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقط قال اللہ تعالی سبحانہ فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم شاہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ صلوات پڑھیے بلند آواز سے آج کی صفحہ آداب ادھر فیصل سامنے اس صفحہ انتظار اور اس پر حاضر عزاداران و منتظرین کے دلوں میں موجود اس حرارت کے وسیلہ سے جو انہیں کربلا کے ذروں سے تمسک سے ملتی درخواست گزار ہوں اپنے اس وارث کے حضور جو پردہ غیب میں وارث خون سید الشہداء کی حیثیت سے موجود ہے کہ کائنات کا وہ مطلق العنان مدبر الامور اپنے رخ سے حجاب غیبت ہٹائے اور کعبہ کی چھت سے اپنے پہلے ہی خطبے میں کائنات کو سمجھائے کہ علی کل بھی واجب تھا علی آج بھی واجب صلوات پڑھنے بلند آواز مالک الملک ارشاد فرما رہا ہے اللہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اللہ گواہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں والملائکہ اور ملائکہ گواہی
व उलुल इल्म, और वो जिनकी फितरत में इल्म है वो गवाही देते हैं। और उनकी निशानी ये है कि कायमम बिल किस्त, वो आदल पर कायम है। बिस्मिल्लाह। अल्लाह गवाही देता है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, जबकि वो खुद ही माबूद है और अपने माबूद होने पर खुद ही गवाह है। और जब वो खुद गवाह है तो क्या उसकी गवाही किसी ने सुनी? अल्लाह ने जब गवाही दी कि मैं माबूद हूँ, तो जो इबादत गुजार हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, उन्होंने ज़ुबान से, कान से, अल्लाह की ज़ुबान से अपनी समाअत के ज़रिए ये गवाही सुनी? कोई है ऐसा? जब वो अपनी गवाही देता है तो फिर वो अपनी गवाही भी ज़ुबान रिसालत से देता है। जब अल्लाह अपने माबूद होने की गवाही तो फिर भी वो ज़ुबान रिसालत से देता है। जब रसूल कहे मैं रसूल हूँ तो फिर वो रसूल है। फ़िक्र एहतियात से, और मैं कोट करने वालों को भी कहूँगा कि वो मुकम्मल फ़िक्र कोट करें, तोड़ फोड़ के नहीं, कट करके नहीं, एडिट करके नहीं। जब रसूल कहें मैं रसूल हूँ तो फिर वो अपनी गवाही दे रहे हैं और कह रहे हैं मैं रसूल हूँ, तो फिर वो रसूल है। और जब वो कहें अल्लाह एक है तो फिर ये समझें अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह एक है। क्योंकि वो बिस्मिल्लाह, क्योंकि वो खुद तो कलाम करता नहीं, और जब किसी से नजर आए बगैर भी कलाम कर ले तो उसे कलीमुल्लाह बना देता। जैसे वो खुद कहे कि अल्लाह, मैं अल्लाह, जब जनाबे मूसा से कहे मैं अल्लाह बोल रहा हूं तो दिखाई तो उन्हें भी नहीं देता, लेकिन गवाही मूसा की जुबान से अपनी नहीं दिलवाता, मोहम्मद की जुबान से। जब अपने आप पर गवाह बनाता है तो फिर उसे गवाह बनाता है, जिसे बारगाह अहदियत में मुकम्मल हुजूर है। जिसे बारगाह अहदियत में मुकम्मल हुजूर है। हुजूर भी है, कई बंदे हाजिर होते हैं उन्हें इल्म नहीं होता, वो हाजिर भी मुकम्मल हैं, अल्लाह के आलिम भी मुकम्मल। अगर कोई रिकॉर्ड करने वाला है बाहर से आया हुआ तो रिकॉर्ड करके ले जाए। मैं फजीलत मुस्तफ़ा का एक फ़िक्रा पढ़ने जा रहा हूँ। जो अल्लाह को पूरा जानता हो ना उसे मोहम्मद कहते हैं। ये बिस्मिल्लाह, जो अल्लाह को पूरा जानता, शुक्रिया जी, नवाजिश आपके आदाब मेज़बानी पे कुर्बान। जो अल्लाह को मुकम्मल जानता उसे मुस्तफ़ा कहते हैं। मुस्तफ़ा ने गवाही दी अल्लाह है, बेटे देखना इधर, मुस्तफ़ा ने गवाही दी अल्लाह है, और अबू तालिब के घर में खड़े होकर कहा कि अल्लाह है। अबू तालिब के घर में खड़े होकर कहा कि अल्लाह है। नहीं, जिन्हें ये फिक्रा नहीं पहुंचा इससे बेहतर कर दूं, अबू तालिब के एतमाद पर कहा अल्लाह। ये आप सलामत हैं जिंदगी। अबू तालिब के एतमाद पर कहा
اللہ ہے تو جو گواہیوں کا انتظام کرے کہ اس کے گھر سے بتایا جائے اللہ ہے، اس کا کلمہ پوچھنے والا پہلے اپنا کلمہ ٹھیک کرے، جس کے اعتماد جی سلامتی بہت شکریہ، جیتے رہے میری ملت کے جوان۔ اچھا چلیں مصطفیٰ سے پوچھیں گے، آپ ملیں گے تو پوچھیں گے، مصطفیٰ سے ملیں گے تو پوچھیں گے۔ ہم نے تو اس سے پوچھ لیا جس کے متعلق مصطفیٰ کہہ گئے، میرے بعد اس سے پوچھنا۔ نہیں جاگنا، ہم نے اگر ان سے نہیں پوچھا تو پھر ان سے پوچھ لیا جن کے بتائے گئے ہمیں بتا گئے کہ میرے بعد ان سے پوچھنا، اور پھر وہ بتا گئے میرے بعد ان سے پوچھنا، پھر وہ بتا گئے میرے بعد ان سے پوچھنا، پھر وہ بتا گئے میرے بعد ان سے پوچھنا، پھر وہ بتا گئے میرے بعد ان سے پوچھنا۔ تو ہم سے بڑا توحید پرست کون ہے؟ ہمارے پاس ایک آپ بھی زندہ ہے جو گواہ ہے کہ اللہ ہے، جو گواہ ہے۔ صلوات ایسے پڑھیں جیسے وارث پہ پڑھی جانی چاہیے۔ جل ولی کل فرج۔ تو ہم تو پوچھ لیں گے کہ اللہ ہے، تو صرف اولو العلم، میں اولو العلم پہ بات کروں گا، اگر آپ اولو العلم تک رسائی نہیں ہے تو پھر اللہ کہہ رہا ہے فرشتے گواہ، ملائکہ گواہ، جسے ملائکہ مشکل لگے وہ فرشتے سمجھ، جو فرشتوں سے ڈرتا ہے وہ ملائکہ سمجھتا ہے۔ تو ملائکہ سے پوچھ لو، رسائی بھی ہے تمہاری ہے کہ نہیں ہے، ان کی تو ہے، دو تو ہر وقت تمہارے ساتھ ہیں، دو فرشتے کرام الکاتبین، جمع ہو تو کاتبین، دو ہیں تو کاتبین، وہ تو ہر وقت تمہارے کندھوں پہ ہے نا، تو انہیں جانتے ہو، انہیں پہچانتے ہو، وہ جو تمہارے کندھوں پہ ہیں تمہیں ان کی معرفت ہے؟ بندہ کون سا ہے جو شبیر کی مجلس سے آواز بچا کے گھر میں لے جائے؟ جو تمہارے کندھوں پہ اللہ نے دو بٹھائے ہیں، تمہیں ان کی معرفت ہے؟ جب تمہیں اپنے کندھوں پہ بیٹھے ہوں کی معرفت نہیں تو ان کی کیسی ہو گئی جو مصطفیٰ کے جو ہاتھ اٹھا سکے وہ طائف میں تو اٹھائے۔ آپ جی سلامت ہیں، ان کی کیسے ہو گئی؟ توجہ، تو فرشتوں سے پوچھ لو، کبھی دیکھا فرشتے کو؟ چھپ کر گئے ہو؟ نہیں دیکھا تو میں بتا دیتا ہوں، جس نے دیکھا ہے پھر اسے کسی نے نہیں دیکھا، جس نے فرشتہ دیکھا ہے اسے پھر کسی نے نہیں دیکھا، نہ پھر کوئی اسے نہیں دیکھ سکا۔ جس نے بھی فرشتہ دیکھ لیا پھر وہ نظر نہیں آئے۔ توجہ، یاد حسین جاگیے، فرشتوں پہ بات کرتے ہیں، نوری مخلوق ہے،
نوری مخلوق ہے فرشتے، اللہ کی تخلیق نور، اللہ کا نور نہیں فرشتے۔ جواب فکرہ تو ہے نا، کوئی کھا جائے، اللہ کا نور نہیں، اللہ کی تخلیق نور ہیں فرشتے۔ بس ایک فکرہ ہے، میں تو لفظ پہ لفظ کہہ رہا ہوں، سمجھنے والے سمیٹنے والے اپنے دامن میں لے جائیں گے۔ جب مانتے ہو فرشتے نور ہیں تو پھر جن سے فرشتے مانگے وہ خاک نہیں ہوتا۔ کیا بات ہے بھائی، فرشتے نور ہیں تو جن سے مانگیں گے پھر وہ تو خاک نہیں ہوتا۔ فرشتے ہیں نا، موجود ہے نا فرشتے، انبیاء کے پاس آتے رہے فرشتے، نبیوں کے پاس فرشتے آتے رہے، جب جب نبیوں پہ مشکل بنی فرشتے آئے، جناب لوط کے پاس، جناب نوح کے پاس، توجہ، کبھی تابوت سکینہ لے کے، کبھی مائدہ لے کے، کبھی بی بی مریم کے لیے کھانے لے کے، فرشتے آتے رہے نا۔ نبی زخمی ہوتے رہے، فرشتے آتے رہے، زخمی ہوتے تو پھر فرشتے کیا کرتے تھے؟ نبی کو عرش پہ لے جاتے تھے؟ نہیں، زمین پہ آ کے ہی ٹھیک کر کے چلے جاتے تھے، آتے تھے نبی کے زخم پہ پر لگاتے تھے، زخم ٹھیک ہو جاتا تھا، فرشتے چلے جاتے تھے۔ تو جن نبیوں کے زخم فرشتوں کے پروں سے ٹھیک ہوئے وہ رضی اللہ ہیں، وہ علیہ السلام ہیں۔ تو پھر عقل کیجئے، جن کے زخم فرشتوں کے پروں سے ٹھیک ہوئے وہ علیہ السلام ہیں، تو جن کے جھولے سے فرشتوں کو میرا سلام ہے بھائی، جیئے یہ جوان نہیں کر آپ کی زندگی میں آپ سلامت رہیں، فرشتے آتے رہے، آپ جی دعا دے رہے ہیں، بسم اللہ۔ آدھی داد آپ کی، اتنا لمبا نعرہ آپ نے رکھا۔ فرشتے آتے رہے، بی بی مریم کے پاس بھی آتے، بی بی کو بھوک لگتی تھی تو فرشتے کھانا لے کے آتے، پوچھتے تھے زکریا کہاں سے آیا، بی بی بتاتی تھی فرشتے لے کے۔ تو فرشتوں کو تو بھوک لگتی نہیں، فرشتہ نوری مخلوق ہے، حسن نہیں فکرہ سنیے، نوری مخلوق ہے فرشتہ، بھوک نہیں لگتی، پھر بھی کہیں روٹیاں مانگنے آئے، بھوک نہیں لگتی فرشتہ، جو اناج کھا لے وہ جنت میں نہیں رہتا، فرشتے بطول کے گھر سے روٹیاں لے کے پھر جنت۔ بھئی آپ نے توجہ نہیں فرمائی، فرشتے اناج نہیں کھاتے تو پھر مان بطول کے گھر میں اناج نہیں پکتا تھا، اللہ کا ذکر پکتا تھا۔ یہ آپ سلامت رہیں زندگی کا۔ جی بسم اللہ، آپ جیئے، آپ کی زندگی میں فرشتے سمجھ نہیں آئے نا تو نہج البلاغہ پڑھو، جنہوں نے دیکھے نہیں ان سے نہ سمجھنا، جنہوں نے دیکھے ہیں ان سے سمجھنا۔ نہج البلاغہ پڑھ، مولا نے فرشتوں کا بتایا، تعداد بھی معین نہیں ہے فرشتوں کی کہ فرشتے کتنے ہیں، یہ کوئی نہیں بتا سکتا، انبیاء تو 1.25 لاکھ ہیں، فرشتوں کی تعداد معین نہیں، ہر بندے کے ساتھ 2 تو ہیں نا،
अगर ज़मीन की आबादी 7 अरब है, चौदह अरब फरिश्ते, 14 आपके साथ भी 2-2 हैं। ये जो आप बैठे हैं ना, आपके कंधों के ऊपर भी 2-2 फरिश्ते हैं। एक उतनी देर फारिग है जितनी देर आप मजलिस में बैठे हैं। एक उतनी देर फारिग है जितनी देर आप मजलिस में बैठे। दूसरा, आप उठ के चले भी जाएंगे ना, वो लिखता रहेगा। आप मजलिस से उठ के घर चले जाएंगे, वो एक दिन मजलिस में बैठने का सवाब जिंदगी भर लिखता रहेगा। ये जो मजलिस में बैठे हो, नाजुल बलागा पढ़ो, फरिश्तों का पता चले। फरिश्ते भी अल्लाह की मखलूक है ना, सब अल्लाह की मखलूक है फरिश्ते। तो पढ़ो ना, नाजुल बलागा पढ़ो, वो मखलूकात के बारे में तुम्हें बताएं कि कौन कौन सी मखलूकात। शहद की मक्खी तक तो मैं समझ नहीं आती। मौला फरमाते हैं, नाज करता है ये इंसान, चर्बी से देखता है, एक मक्खी का लुआब खाता है। आप बेदार रहिएगा। वो मक्खी तो समझ नहीं आई आपको, शहद की मक्खी नहीं समझ आई। शहद की मक्खी क्या है, फरिश्ता कैसे समझेंगे? वो तो नजर भी आती है। ये अलग बात है पाकिस्तान में शहद खालिस कब मिलती, नहीं मिलती है। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा किसी के पास हो तो वो मुझे दे, मिलती खालिस कब है। अच्छा, आपके पास का आपका नारा बताता है आपके पास से है। शहद की मक्खी आप नहीं समझे, वो जरा उसके छत्ते पे गौर करें, वो भी आपको नाजुल बलागा में मिलेगा। आप चूंटी पढ़े तो नाजुल बलागा में मिलेगी। तौहीद से लेके चूंटी तक जो चाहिए अली से ले। अली तो कह रहे हैं सलूनी सलूनी। वो मक्खी नहीं तुम्हें समझ आई, उसका छत्ता उतर जाए और उतरे हुए छत्ते को ले आना, वर्नियर कैलिपर लेके बैठ जाना डिजिटल, उसके साथ देखना कि किसी खाने में कोई मिलीमीटर का फर्क है, एक बराबर वो मक्खी ने बनाए, वो मक्खी ने बनाए, मक्खी ने। फिर मक्खियां वहां से उड़ती हैं, ये नाजुल बलागा में वो जाती हैं, जाके फूलों का रस चूसती, चूस के वापस आती हैं, तो फिर सीधी अपने उस खाने में नहीं चली जाती जो उनके लिए मुअज्जन है। उनकी रखवाली के लिए वहां कोई है, किसी गंदे फूल पे बैठ के तो नहीं आई। वो सूंघता है, अगर उसके मुंह से बदबू आए तो वही काटता है, 2 बराबर हिस्सों में। आपने देखा होगा छतों के नीचे टूटी हुई मक्खियां पड़ी होती हैं, हिस्से उनके बराबर होते हैं, तोल के देख लेना बराबर होते हैं। वो जो काट के फेंकता है ना, वो जो बैठा है, जिसने देखना है किसके मुंह में खुशबू है, किसके मुंह में बदबू है, उसे यासूब कहते हैं। इसलिए रसूल ने कहा था, या अली अंता यासूबुद्दीन, अली तो दीन का यासूब है। इसीलिए
अंत यासूबुद्दीन, और अली को यासूब बनाया भी इसलिए कि जन्नत के दरवाजे पे अली देखेंगे किसके मुंह में मेरी मोहब्बत की खुशबू है। किसके मुंह में बुग़्ज़ की बदबू है। बिस्मिल्लाह, आप जिए, मेरी मिल्लत के जवान जिए, ये बाशऊर लोग जिए। अली यासूबुद्दीन, वो मक्खी समझ नहीं आई, फरिश्ता कैसे समझो। वो भी अली से पूछो, नाजुल बलागा में फरमाया अनगिनत फरिश्ते जो कयाम में है वो कयाम है, जो रुकू में है वो रुकू में है, जो सजदे में है वो सजदे में, जो तशहद में है तशहद में है, जो सलाम में है वो सलाम में, जो तस्बीह में है वो तस्बीह में, जो तहलील में है वो तहलील में। वो अपने काम पे मामूर रहते, तौअन व करहन, उन्होंने करना। 2 बार अल्लाह ने उनको मुखातिब किया, सलाम वाले से सलाम छुड़वाया, क़याम वाले से क़याम छुड़वाया, रुकू वाले से रुकू छुड़वाया और कहा इसे सजदा करो। नहीं वैसे नहीं सुना आपने जैसे सुनना चाहिए। वाइज़ा नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन, जब मैं रूह फूंक दूँ इससे सजदा कर। तो फिर क़याम वाले ने भी किया, रुकू वाले ने भी किया, सलाम वाले ने भी किया, तस्बीह वाले ने भी किया, तहलील वाले ने भी किया, फिर सब ने सलाम ही किया, फिर सजदा ही, सब ने सजदा। दूसरी बार कब क़याम वाले से क़याम छुड़वाया, कब सजदे वाले से सजदा छुड़वाया, कब तस्बीह वाले से तस्बीह छुड़वाई, कब तहलील वाले से तहलील छुड़वाई, कब रुकू वाले से रुकू छुड़वाया, जब 5 चादर के नीचे जमा हुआ। शाबाश शाबाश, उठे हुए हाथ थक गए, आप थक गए। और फरमाया या मलाइकाती, ऐ मेरे मलाइका सुनो, सजदा नहीं आज कसीदा सुनो। वो फरिश्तों का जिक्र है नाजुल बलागा में। मौला फरमाते हैं कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जिनके पैर जमीन पर हैं और उनके कंधे अर्श के साथ मेल खाते। वो अपने परों में सिमटे हुए, बच्चे को बिठाओ, अपने परों में सिमटे हुए अर्श के नीचे खड़े, नजरें झुकाए, अल्लाह की तस्बीह कर रहे। इतने तवील कामत फरिश्ते थे तो फिर मुस्तफ़ा ने फतह मक्का के दिन अली से क्यों कहा पीछे रह गए, पीछे रह गए, पीछे रह गए। जब इतने फरिश्ते थे तो फिर फतह मक्का के दिन मेरे मौला रसूल ने मौला अली से क्यों कहा कि ये बुत गिराओ। इसलिए अली को कहा कि फरिश्ता न गिराए, वो गिराए जो शहूद में भी है, हुजूर में भी है। क्या बात है यार, आपके सुनने के क्या कहने। जी हाँ, सलामत रहे। अली को बुलाया, फरमाया मुझे उठाओ। बिखरना नहीं, याली आओ मुझे उठाओ, मैं ये बुत गिराऊं। कभी अली ने रसूल के सामने इनकार नहीं किया।
2 बार कहा है ये काम मैंने नहीं करना। एक बार हुदैबिया के मुआहदे में जब मोहम्मद रसूलुल्लाह काटना था तो फरमाया या रसूलल्लाह मैं रिसालत नहीं काट सकता, ये आप अपने हाथ से करें। दूसरी बार फतह मक्का के दिन या अली मुझे उठाओ, फरमाया मैं नहीं उठा सकता, मैं नहीं उठा सकता। फिक्रा मैं कह रहा हूं और चुप चेहरे मैंने गिने हुए हैं, अगर मेरी नजर में है तो ऐनुल्लाह की नजर में भी है। फिक्रा मैं अब कहने जा रहा हूं, अली कह रहे हैं या रसूल अल्लाह मैं नहीं उठा सकता। खैबर शिकन कह रहे हैं मैं नहीं उठा सकता। कातले मरहबो अंतरो अमर इब्ने अब्दुल कह रहे हैं मैं नहीं उठा सकता। तवज्जो है, अली जैसा बहादुर कह रहा है या रसूल अल्लाह मैं नहीं उठा सकता। फिर उस अबू तालिब की ताकत कितनी है जिसने 40 साल उठाया। हाय हाय हाय, यार जिस बंदे का हाथ अब भी नहीं उठा, 40 साल उठाया।